वैसे साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने। अच्छा, हुकूमत का तो ये कहना है कि जो प्रोसेस हुआ है जजेस ट्रांसफर का और सीनियरिटी प्रिंसिपल का, वो आइन के मुताबिक है। और वैसे भी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सहाफियों से पिछले दिनों गुफ्तगू की थी, उससे लगता है कि वाज़ेह कंसल्टेशन हुई है और उनका कंसेंट इसमें शामिल था। लेकिन आप लोगों ने अपनी पिटिशन में ये कहा है कि ये देखना होगा कि क्या ये मफाद आमा का केस है या नहीं। क्या वजह है इसकी? जी देखिए शहजाद साहब, इसमें जो ये दरखास्तें हैं, इनमें बुनियादी ये 5 नुकात पे मबनी है। सबसे पहली तो ये बात समझना जरूरी है कि हमारी आईनी स्ट्रक्चर में जो हाई कोर्ट्स हैं, वो इंडिपेंडेंट ऑटोनमस बॉडीज हैं। हमारे यहाँ कोई फेडरल यूनिफाइड जुडिशल सर्विस का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये वाला मामला नहीं है कि जैसे जिस तरह और वफाकी महकमों में होता है कि आप कभी भी किसी अफसर को कराची पोस्टिंग से आप इस्लामाबाद पोस्टिंग कर दें या पेशावर कर दें। तो वो सिस्टम हमारी जुडिशरी में एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि पांचों जो हाई कोर्ट्स हैं वो इंडिपेंडेंट ऑटोनमस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं। उसका ये मतलब है कि और उसकी फिर जब आर्टिकल 200 में एक ट्रांसफर की पावर बिल्कुल मौजूद तो है सदर पाकिस्तान के पास, मगर उसकी तशरीह सुप्रीम कोर्ट ने माजी में ये की है कि ट्रांसफर के जो इख्तियारात हैं वो सिर्फ मफाद आमा में एक्सरसाइज किए जाएंगे। क्योंकि माजी में 70 80 90 की दुहाई में इस किस्म के वाक़े पेश आए कि जब जजेस को एज अ पनिशमेंट, नाफरमान जजेस को एक हाई कोर्ट से उठा के दूसरे हाई कोर्ट में डाल दिया जाता था, या अगर किसी को कोई चीफ जस्टिस कहीं लगाना है तो उनको ट्रांसफर कर दिया जाता था। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बड़े वाजे तौर पे कहा कि जब तक कोई मफाद आमा पेश ना आए, तब तक आप ये ट्रांसफर्स नहीं कर सकते। दूसरी बात, जो बुनियादी बात इन पिटिशन में है, वो ये है कि जो आर्टिकल 200 में जो पावर है ट्रांसफर की, वो मुस्तकिल ट्रांसफर्स उसकी कॉन्टेम्पलेशन नहीं है, बल्कि आर्जी तौर पे ट्रांसफर किए जाते हैं। ये वाजे होता है अगर आप आइन की आर्टिकल 200 सब आर्टिकल 2 देखें, जिसमें वाजे तौर पे लिखा गया है कि जब कोई ऐसा जज ट्रांसफर होगा तो उसकी मरात में या अलाउंसेस में सदर पाकिस्तान उस मुद्दत के लिए उसकी अलाउंसेस में इन्हांसमेंट कर सकता है। तो उससे ये वाजे होता है कि ये परमानेंट ट्रांसफर्स नहीं है, बल्कि टेम्पररी ट्रांसफर्स है। ये चीज, दूसरी बात ये है, तीसरी बात, कि जो हमारा स्ट्रक्चर है जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स का, जिस तरह आपको पता है कि हर हाई कोर्ट में जब जजेस सिलेक्ट होते हैं तो उसमें जो सूबाई हुकूमत है और जो सूबाई बार काउंसिल्स हैं, वो भी सिलेक्शन के अमल में शामिल होते हैं, जुडिशल कमीशन का हिस्सा होते हैं। तो अगर मकसद ये था कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस की मशावरत के साथ कभी भी कहीं से कोई भी जज उठा के दूसरी हाई कोर्ट में ट्रांसफर कर सकता है, तो उससे जो सूबाई खुद मुख्तारी है वो तो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आप सूबाई हुकूमतों से और सूबाई बार काउंसिल से उनका जो हक हासिल है आइन के तहत कि वो अपनी हाई कोर्ट्स के जजेस की अपॉइंटमेंट में पार्टिसिपेट करें सिलेक्शन प्रोसेस में, आप वो हक उनसे छीन लेंगे। तो इसलिए भी इन पिटिशंस में ये कंटेंशन है कि ये जो राइट। ट्रांसफर्स की पावर है, ये सिर्फ आर्जी मुद्दत के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। चौथी बात इसमें यह है कि जो सीनियोरिटी का जहां तक सवाल आता है, देखिए हर हाई आर्टिकल 194 में हर जज को जब वो ऑफिस में एंटर करता है तो उसे उस हाई कोर्ट का ओथ लेना पड़ता है। अब वो अगर जब और हल्फ की अगर आप फॉर्म भी देखें आइन में, तो उसमें लिखा होता है कि मैं बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट या मैं बतौर जज सिंध हाई कोर्ट मैं अपने फराइज यूं अंजाम करूंगा। तो जब आप किसी नए हाई कोर्ट में आप एंटर करते हैं ऑफिस में, तो आपको उस हाई कोर्ट का हल्फ लेना जरूरी है। उसके बगैर आप अपने ये अदालती फराइज जो हैं वो आप नहीं अंजाम दे सकते। ये इस केस में उन 3 जज साहिबान ने
اوتھ نہیں لیا. اب اس اوتھ کیوں نہیں ان کو ایڈمنسٹر کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اور یہ پانچواں نقطہ ہے ان درخواستوں میں، کہ کیونکہ سپریم کورٹ نے پہلے یہ واضح کر دیا ہے کئی کیسز میں کہ جج کی جو سینیورٹی ہے وہ اس کی حلف اٹھانے والے دن سے ڈٹرمن ہوگی. تو اگر ان جج صحیح. صاحبان کو حلف دیا جاتا تو پھر ان کی سینیورٹی وہ بالکل نیچے آ جاتے باقی سارے ججز سے. اور پھر جو مقصد تھا کہ جسٹس ڈوگر کو وہاں بطور چیف جسٹس فائز کرنا تھا، وہ مقصد حکومت کا پورا نہیں ہوتا. تو یہ تمام جو صلاح الدین چیزیں صاحب ہیں اسی نقطے پہ اس میں آنا چاہ رہا ہوں جو یہ آپ نے پٹیشنز پانچواں فائل ہوئی. پوائنٹ بتایا، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کئی لوگ اس پہ اعتراض کر رہے تھے، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے کل یہ کہا کہ جو انٹینشن تھی وہ یہی تھی کہ یہ ٹرانسفر کیا جائے تاکہ جو سینیورٹی ہے اس کو مینیپولیٹ کیا جائے، ورنہ اگر ویکنٹ پوزیشنز کو ہی بھرنا ہوتا تو پوزیشنز خالی تھی، نئے جج کو جے سی پی کے تھرو انڈکٹ کیا جا سکتا تھا. اسی لیے وہ خاص امید نہیں ہے ان کو کہ اس پٹیشن کے ذریعے کوئی خاص ریلیف مل سکے گا. جی بالکل، دیکھیں اس پٹیشن میں مقصد ہی یہ سوری ان ٹرانسفرز میں مقصد تو بالکل واضح ہوتا ہے. دیکھیں آپ بلوچستان ہائی کورٹ سے جن جج صاحب کو لیا گیا ان کی ایک ہفتہ پہلے اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی. سندھ ہائی کورٹ سے جو جن جج صاحب کو لیا گیا ان کی کوئی سال ہوئے ہیں اپوائنٹمنٹ کو. مگر جو لاہور ہائی کورٹ سے لیا گیا وہ ان جج صاحب کی ایسے جیسے جج صاحب سلیکٹ کیے گئے کہ ان کو اگر سینیورٹی دی جائے گی تو وہ سب سے سینئر جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے بن جائیں گے. اگر مقصد یہی ہوتا جس طرح صحیح. حکومتی نمائندے کہہ رہے ہیں کہ وہ چاہتے تھے کہ وفاق کی مزید نمائندگی ہو اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو جس طرح آپ فرما رہے ہیں یا تو وہ ڈائریکٹ اپوائنٹمنٹس ڈفرنٹ صوبوں سے کرتے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یا اگر ٹرانسفرز بھی کرنے تھے تو آپ ساری ایک لیول کے ججز کو آپ لے کے جاتے. جب آپ نے کسی مخصوص ہائی کورٹ سے ایک پرٹیکولر جج کو چنا تاکہ آپ ان کو سینیورٹی دیکھ کے ان کو چیف جسٹس بنا دیں، تو اس میں ایک بدنیتی کا عنصر تو واضح ہوتا ہے. اب مجھے یہ بتائیے گا صلاح الدین صاحب، کیونکہ آپ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ جو چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس کو بھی خلاف قانون قرار دیا جائے اور ان کو کام کرنے سے روکا جائے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ پٹیشن جو ہے آپ کی 184(3) کے تحت وہ جلد سنی جائے گی؟ اور ایک تو یہ بھی کلیئر کر دیں یہ آئینی بینچ ہی سنے گا، لیکن اب تو جو قانون ہے وہ تو غالباً یہ ہے نا کہ جس آرڈر میں پٹیشن فائل کی جائیں گی اس میں سنا جائے گا، تو پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ جلد اس کیس کی سنوائی ہوگی؟ دیکھیں جو پٹیشنز ہیں ابھی بھی وہ اس میں کئی بہت پرانی پٹیشنیں ہیں جو نہیں لگی آئینی بینچ کے سامنے. کئی بڑی نئی پٹیشنیں بھی ہیں جو آئینی بینچ کے سامنے لگ رہی ہیں، ان میں سنوائی ہو رہی ہے. ابھی جس طرح کے ملٹری کورٹس کی جو پٹیشنیں ہیں وہ آئینی بینچ ان کو سن رہی ہے، جبکہ اس سے بہت زیادہ پرانی بھی پٹیشنیں پینڈنگ ہیں. تو یہ چیز ڈٹرمن نہیں کرتی آئی تھنک. مگر یہ بات کہ ان پٹیشنوں کو کب ٹیک اپ کیا جائے گا کب نہیں ٹیک اپ کیا جائے گا وہ تو اب سپریم کورٹ اور آئینی بینچ دیکھتے ہیں. صحیح. آپ نے دیکھا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم والی پٹیشنیں بھی بہت عرصے سے ٹیک اپ نہیں ہوئی. بہرحال یہ چیز دیکھیں گے جب یہ پٹیشن فکس ہوتی ہیں. بہت بہت شکریہ.